अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लंदन में आई थी और यहाँ आकर कुछ ख़वातीन से मेरी मुलाकात हुई। कुछ ख़वातीन अभी भी हमें कांटेक्ट कर रही हैं जिनके हस्बैंड ने उनके ऊपर जुल्म किया है। जहाँ पर इस माशरे की हम बहुत सारी अच्छाइयाँ बयान करते हैं, वहाँ पर मैं आपको इसकी बुराइयाँ भी बताऊँ कि जो हमारे मुसलमान इन ममालिक में आके रह रहे हैं, वो अपने घरों पे कैसे जुल्म करते हैं। इस वक्त मैं जिस जगह पे खड़ी हूँ, मैं एक बहन से मिली, वन ऑफ द सिस्टर्स आई मेट। बहुत सारी ऐसी बहनें हैं। उनके हस्बैंड ने उनको सिर्फ इस बात पर अपने घर से निकाल दिया, उनको तलाक दे दी कि उनकी एक ही बेटी थी। और जिस तरीके से उन्हें निकाला, कुरान पाक में तो अल्लाह ने जगह जगह फरमाया हुआ है। पता नहीं ये लोग कैसे दीनदार लोग हैं, कि ये कैसे मुसलमान लोग हैं। नामों के साथ मोहम्मद और अल्लाह लिखा होता है, लेकिन प्रैक्टिकली दीन जो है वो उनके दिलों में नहीं होता। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि जब तुम अपनी बीवियों को तलाक दो तो उनको उनके घर से ना निकालो, उनके घर से ना निकालो। और जिस घर से मैं भी निकल कर आई हूँ, इन साहब ने ना सिर्फ अपनी जवान बेटी को, अपनी बीवी को घर से निकाला, बल्कि वहां पर उसी घर के अंदर वो कोई पार्टनर थी, उनकी बेगम थी, उनकी दूसरी बीवी थी, नो आइडिया, एक खातून को लेकर आए। उन्होंने अंग्रेजों के हिसाब से कहा कि ये मेरी पार्टनर है, जो कि मुझे नहीं पता ये कौन सा अंग्रेजी का लफ्ज है, जो कुरान पाक में तो कहीं पे पार्टनर का नहीं है, दो शादियों का है। लेकिन दो शादियों का भी इस तरह से नहीं है। आप कुरान पाक को पढ़ें तो सही, कुरान पाक में अल्लाह ने क्या लिखा है, खवातीन के हकूक के बारे में क्या लिखा है, कि जब किसी खातून को तलाक दो तो उनको अपने घर से ना निकालो, उनको रहने दो, उनके खाने पीने का ख्याल रखो। इन साहब ने क्या किया कि ना सिर्फ उन खातून को उनके घर से निकाला, उनकी जवान बेटी को घर से निकाला, वो किसी और खातून को लेकर उस घर के अंदर आ गए। और जिस घर के अंदर एक औरत ने अपना घर बनाया, उसने अपने जेवर बेचे, अपनी मेहनत की, अपनी सारी जिंदगी उसने 14 साल एक घर को बनाने के ऊपर लगाए, उस घर के अंदर अब कोई और औरत रह रही है। उस खातून के कपड़े भी उसी के अंदर हैं, उसका मेकअप भी उसी के अंदर है, उसके सारे पर्सनल इस्तेमाल की चीजें भी उसके अंदर हैं। 4 कपड़ों में उसको घर से निकाल के घर से बाहर खड़ा कर दिया रात के वक्त। 2 महीने तक शी डिडंट एंटर हर हाउस। और जिस होटल में वो अपनी जवान बेटी के साथ 2 महीने रही, मैं स्पेशली वो जगह देखने के लिए गई और मेरे रोंगटे खड़े हो गए वो जगह देखकर। वो इतनी कोई शेडी प्लेस थी। वहां पे लोग ड्रग्स कर रहे थे, सिगरेट पी रहे थे, एक दूसरे को मार रहे थे। कुरान पाक में अल्लाह ताला के अल्फाज हैं कि तुम तलाक के बाद अपनी तलाक याफ्ता औरतों को जहां तुम रहते हो वहां पर रखो, जितनी तुम्हारे अंदर ताकत है, और उनको कोई तकलीफ ना पहुंचाओ। तो मैं इन साहब के ऊपर हैरान हूँ। मैं उस होटल में गई और जब मैंने वो सारी जगह वहाँ पे देखी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि वो अपनी जवान बेटी के साथ, पार्किंग भी बड़ी दूर थी। उन खातून ने मुझे बताया कि मैं अपनी बेटी के साथ उस पार्किंग में जब गाड़ी खड़ी करती थी और जब मैं आया करती थी अपने होटल की तरफ, तो लोग बड़े शेडी से होते थे, बड़े गंदे इशारे करते थे उनको और उनकी बेटी को, जो कि मुसलमान खवातीन है। और वो घर जहाँ पर उस बीबी ने अपनी सारी ज़िंदगी गुजारी, अपनी सारी ज़िंदगी की कमाई लगाई, अपनी ज़िंदगी के 14 साल गुजारे, जो बच्ची उस घर में बड़ी हुई, उस घर से बेयारो मददगार, बगैर कपड़ों के, जूतों के, अपने सामान के, अपने ज़रूरत के सामान के, वो बेचारी निकल आई। किस किस्म के इंसान हो तुम, किस किस्म के मुसलमान हो? अपने नाम के साथ मोहम्मद और अल्लाह का नाम मत लगाया करो। अगर तुम लोगों ने इन खवातीन पे इतना जुल्म करना है, अगर किसी को तलाक देते हो तो मर्द बनो, तलाक मर्दानगी के साथ दो। इस तरह मैं तो कहूँगी कि पता नहीं कौन सी ट्रांसजेंडर सी तरह ये तलाक देते हैं कि उस बेचारी औरत को घर से निकाल दिया जिसका घर था। और यही नहीं कि घर से निकाल दिया, किसी दूसरी औरत जिसको अपना पार्टनर डिक्लेयर किया, अपनी बीवी भी डिक्लेयर नहीं किया, उसके साथ 2 महीने वो औरत जो थी वो उस होटल में रही। फिर इस गैर मुल्क के लोगों ने उस औरत को इंसाफ दिलाया और उस बंदे को डांटा। उसने कहा कि तुम किस तरह की बातें कर रहे हो? उसने कहा वो जो उस औरत के पहले बच्चे, ये मेरे बच्चे हैं। उन्होंने कहा नहीं, ये तुम्हारी बेटी है, तुम्हारी जवान बेटी है, जिसको तुमने घर से निकाला हुआ है। खैर उस साहब को निकाला और उस घर के अंदर उस बेचारी वापस आई। लेकिन जो 2 महीने उन्होंने एगनी के गुजारे, मैं आपको एक बात बताऊं, बहुत सारी हमारी ऐसी बहनें मुझे लंदन में मिली जिनके साथ ये जुल्म हुआ है। कुरान पाक में अल्लाह एक और जगह फरमाता है, मुझे याद करना है कि कुरान पाक में अल्लाह ताला कुरान पाक में एक और जगह फरमाता है कि ए नबी, अपनी उम्मत से कह दो कि जब तुम अपनी बीवियों को तलाक दो तो उनकी इद्दत के दिनों का हिसाब रखो और उनके घर से ना निकालो। अगर वो खुद घर से निकलें तो और बात है, और तुम अपने परवरदिगार से डरते रहो। तो ये जो शख्स था, ये जो भी साहब था जिसने ये अपनी बीवी और अपनी बेटी के साथ किया, वो यकीनन उसने कुरान नहीं पढ़ा होगा। और ये इसीलिए मैं आप लोगों से कहती हूँ कि खुदारा कुरान पाक को तर्जुमे के साथ पढ़े, खुदारा उसमें समझे। कुरान पाक को जहाँ पर अरबिक में पढ़ के ना यूं करके हिल के पढ़ रहे होते हैं,
ثواب ہوتا ہے اس کا، لیکن اللہ آپ سے کیا کہنا چاہتا ہے آپ اس کو تو سنیں. آپ اس طرح عورتوں کے اوپر یا ان کی اپنے بچوں کے اوپر ظلم تو نہ کریں. ان صاحب نے، میں ان کا نام نہیں بتاؤں گی، ان خاتون نے مجھے پھر بھی کسی کا پردہ رکھنے کے لیے کہا، جو کچھ اپنی بیوی اور اپنی جوان بیٹی کے ساتھ کیا، آپ یقین کریں کہ میرے آنسو نکل آئے. میں آئی واز اباؤٹ ٹو کرائی. میں ان کے گھر آئی ہوئی تھی، میں تو بڑے، آپ دیکھیں کہ کس طرح کے فیسٹیو کپڑے پہن کر ان کے گھر آئی تھی. لیکن جب انہوں نے مجھے وہ اسٹوری سنائی، پھر میں نے کہا مجھے ہوٹل دکھاؤ جا کے. میں وہ جب ہوٹل دیکھ کر آئی جہاں پر انہوں نے 2 مہینے بے یار و مددگار گزارے. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ اس صاحب کو یہ بھی پتا تھا کہ ان کی بیٹی کو ایسما ہے. ایستھما ایک بیماری ہوتی ہے جس کے اندر آپ ڈسٹ میں نہیں رہ سکتے. جس قسم کے گندے اور غلیظ ہوٹل میں وہ 2 ماہ رہیں، کس کے چکر میں؟ صرف گھر کے چکر میں. اس صاحب کو یہ گھر چاہیے تھا، اور وہ گھر جس کو 14 سال اس عورت نے اپنے خون پسینے کی کمائی سے سجایا سنوارا، اس کی بیٹی وہاں پہ بڑی ہوئی. تم کس قسم کے جاہل آدمی ہو؟ تمہارے اندر کیا کوئی انسانیت نہیں ہے؟ تمہارے ماں باپ، تمہارے بہن بھائی، تمہارے جتنے بھی رشتہ دار ہیں، تمہاری بھابیاں، تمہارے جو بھی چچا تایا، کسی نے تمہیں انسانیت نہیں سکھائی. کسی نے تمہیں، میں مسلمان ہونے کی بات چلو نہیں کر رہی، انسان ہونے کی بات تو کر رہی ہوں. کہتے ہیں کہ ایک جانور بھی جب دوسرے جانور کو مارتے ہیں نا تو اس کو سائے میں ڈالتا ہے. آپ نے اس خاتون کو، اپنی بیوی کو، اپنی 14 سال کی رفیق حیات کو، اپنی 13 سال کی بیٹی کو مار کے کدھر پھینکا؟ ایک گندے ہوٹل کے اندر. اس گھر سے اس کو نکالتی ہے بغیر کپڑوں کے. جس حالت میں وہ دونوں رہی ہیں، اللہ تعالیٰ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے، لیکن اللہ انسانوں کے حقوق کو بھی معاف نہیں کرتا. وہ کہتا ہے اس سے جا کے معافی مانگو، اور مجھے نہیں لگتا کہ اس شخص کی بیوی اور بیٹی اس شخص کو کبھی معاف کرے گی. اور یہ ایک سٹوری نہیں ہے، یہ لیوٹن کے اندر ہی مجھے 4-5 خواتین کی اس طرح کی سٹوری نظر آئیں، جس میں جو مرد حضرات ہیں، جو آدمی ہیں، وہ اپنے آپ کو، پتہ نہیں پاکستان میں بھی ہوتی ہوں گی، پاکستان میں تو مجھے لگتا ہے کہ غریب لوگوں کی ہوتی ہیں، یہاں پہ تو امیر لوگوں کے دماغ خراب ہوتے ہیں. جو آدمی اپنے آپ کو فرعون سمجھتے، کیوں؟ کیونکہ ان کے ہاتھ میں حق ہوتا ہے کہ 3 طلاقیں دیں، اور چونکہ ہمارے معاشرے کے اندر عورت بیچاری نہیں کماتی، جو بھی کماتی ہے وہ اپنے شوہر کو دے دیتی ہے، اور اس بات کا لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں. آپ یقین کریں کہ میں بڑی سخت ایک انسان ہوں. میں پاکستان میں لوگوں کے بڑے مظالم دیکھتی رہتی ہوں، جو شوہر اپنے بچوں کے ساتھ کرتے ہیں، اپنی بیویوں کے ساتھ کرتے ہیں. یوز ٹو، میرا تو کام ہی سوشل ورک ہے، اللہ کا کام ہے. لیکن یہ جو سو کالڈ امیروں کے میں نے حالات دیکھے، سو کالڈ مسلمانوں کے غیر ملک میں نے حالات دیکھے، میرا دل خون کے آنسو رویا. میں لنڈن میں ہوں کچھ دن، اگر کسی اور خاتون کو میرے گلے لگ کے رونا ہے، اپنے اللہ کو یاد کرنا ہے، اپنی تکالیف مجھ سے شیئر کرنی ہے، اور پیس آف مائنڈ چاہیے، یو کین آلویز کانٹیکٹ مائی ٹیم. میں آپ کے پاس آؤں گی، خود آؤں گی، آپ کو گلے لگاؤں گی، اپنی بہن کو دلاسا دوں گی. اور ایسے شیطان شر انگیز مردوں کے میں دل سے بد دعا دیتی ہوں. میری کیا بد دعا لگنی ہے؟ جن کی اپنی بیوی اور اپنی اولاد ان لوگوں کو بد دعائیں دے رہی ہیں، ان کو میری کیا بد دعا لگنی ہے؟ لیکن مجھے حیرت ہوتی ہے اس ماں کے اوپر جس نے ایسے بیٹے کو نہ صرف جنا، بلکہ ایک ماں ہوتے ہوئے بھی اس نے اپنے بیٹے کو ایک دوسری ماں اور بیٹی کے ساتھ ایسی حرکت کی اجازت دی. بہت مایوس، مجھے بہت افسوس ہے. اللہ کا قہر نازل ہوا ایسے لوگوں کے اوپر. اور یقین کریں میری ہر سانس میں بد دعا ہے ایسے ہر شوہر کے اوپر، ایسے ہر باپ کے اوپر جو اپنی بیوی اور اپنی اولاد کے ساتھ زیادتی کرے.